कुर्बान मोहम्मद मैं तेरे। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नूरिल अनवारी व सिर्रिल असरारी व सय्यिदिल अबरार। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे कायनात के लिए जो दिलों का मालिक भी है और मकीन भी, अपने चाहने वालों का मददगार भी है और मोइन भी। तमाम मखलूक़ात की सांसों की तादाद के बराबर दुरूद व सलाम हो साहिबे मुकामे काबा कौसैन और साहिबे मकामे महमूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सहर आज़म। मेरे साथ आप प्रोग्राम देखा करते हैं गुलहाए नात, और उस प्रोग्राम में हमारे साथ आलम इस्लाम की मशहूर मारूफ ख़वातीन सनाख़्वां शामिल होती हैं। नाज़रीन, आज प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे उस ज़िक्र से जो तस्कीन बख्श है, जो दिलों में कहते हैं ना कि ज़िंदगी डाल दिया करता है। वो ज़िक्र किसका है? मदीने का ज़िक्र है नाज़रीन, के मदीने की राहत बख्श हवाएँ, मदीने की तस्कीन बख्श हवाएँ कि जिसकी ख्वाहिश, जिसकी आरज़ू यकीनन हर मुसलमान को है। हर कोई वहाँ जाना चाहता है, एक बार कम अज़ कम जाना चाहता है, बार बार जाना चाहता है और साल में भी कई बार जाना चाहता है। ताबिश दहलवी के भी कुछ अशार हैं कि वहाँ जाने की वजह क्या लिखते हैं वो, कि गमे ज़िंदगी से फरागत मिली है, गमे ज़िंदगी से फरागत मिली है, मदीने में कुछ ऐसी राहत मिली है, मदीने में कुछ ऐसी राहत मिली है, और हमें दीन और दुनिया की दौलत मिली है, हमें दीन और दुनिया की दौलत मिली है, और ये दौलत भी उनकी बदौलत मिली है, ये दौलत भी उनकी बदौलत मिली है। और मदीने में अपना क़याम अल्लाह अल्लाह, मदीने में अपना क़याम अल्लाह अल्लाह, गुनाहगार हूँ फिर भी जन्नत मिली है, गुनाहगार हूँ फिर भी जन्नत मिली है, क्योंकि गमे ज़िंदगी से फरागत मिली है, मदीने में कुछ ऐसी राहत मिली है। नाज़रीन, मदीने के इन्हीं अशार के साथ और मदीने के इसी खूबसूरत जिक्र के साथ बढ़ूंगी प्रोग्राम में मौजूद मेरी मेहमान सनाख़्वां की जानिब। आप सबको इंतज़ार होता है कि आज मेरे प्रोग्राम में कौन सनाख़्वां तशरीफ़ लाएंगे, तो जनाब बिल्कुल आप सबकी भी बहुत पसंदीदा हैं, क्योंकि एक इनका मुनफरिद अंदाज़ है, एक इनकी मुनफरिद शनाख्त है। माशाअल्लाह आप सब इनको बहुत पसंद करते हैं, मेरी भी बहुत पसंदीदा। मेरे साथ मौजूद है मोहतरमा शगुफ्ता इमरान। अस्सलाम वालेकुम शगुफ्ता। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। बिला ताख़िर प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे उसी अमल से जो कायनात का ज़र्रा ज़र्रा कर रहा है, यानी कि हम्दे वालिदा। पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, हक़ ला इलाहा इल्लल्लाह, है मोहम्मद पाक रसूल अल्लाह, है मोहम्मद पाक रसूल अल्लाह। अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह अल्लाह अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाहु। हम एक खुदा के बंदे हैं, उसकी ही इबादत करते हैं, हर लम्हा यही बस कहते हैं, हर लम्हा यही बस कहते हैं, हक़ ला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, हक़ ला इलाहा इल्लल्लाह, है मोहम्मद पाक रसूल अल्लाह, है मोहम्मद पाक रसूल अल्लाह। अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाहु। टल जाएगी सर पे आई बला, मिल जाएगी बीमारी से शिफा, रखो विरिद ज़बान यही कलमा सदा, रखो विरिद ज़बान यही कलमा सदा, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह,
پڑھو لا الہ الا اللہ، پڑھو لا الہ الا اللہ، حق لا الہ الا اللہ ہے محمد پاک رسول اللہ، اللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. یقیناً یہ کلمہ لا الہ الا اللہ بیماریوں سے بھی شفا دینے والا ہے. وہ بیماری چاہے جسمانی ہو ناظرین یا چاہے روحانی بیماری ہو. اور پھر اس کے لیے حدیث مبارک کا مفہوم بھی ملتا ہے کہ جس کی زبان سے آخری جملہ یا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ادا ہوا تو یقیناً اس کے لیے جنت واجب ہو جائے گی. اللہ پاک ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے، خاتمہ ہمارا کلمہ شریف پر فرمائے. آمین ثم آمین. نعت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. چوکھٹ نبی کی چھوڑ کے جاتا کہاں کہاں، چوکھٹ نبی کی چھوڑ کے جاتا کہاں کہاں، ان کا فقیر ٹھوکرے کھاتا کہاں کہاں، ان کا فقیر ٹھوکرے کھاتا کہاں کہاں. جیسے بیان حضور کی خدمت میں کر دیا، جیسے بیان حضور کی خدمت میں کر دیا، ایسے میں دل کا حال سناتا کہاں کہاں، ایسے میں دل کا حال سناتا کہاں کہاں. ہوتی اگر چوکھٹ سے نصیب ہوتی اگر نہ آپ کی چوکھٹ سے نصیب، آنسو گناہگار بہاتا کہاں گناہگار بہاتا کہاں کہاں. اچھا ہوا دیارے سخاوت پہ پڑ رہا، اچھا ہوا سخاوت پہ پڑ رہا، پھر کر صدا فقیر لگاتا کہاں کہاں، ان کا فقیر ٹھوکرے کھاتا کہاں کہاں. چوکھٹ نبی کی چھوڑ کے جاتا کہاں کہاں،
चौखट नबी की छोड़कर, जाता कहाँ कहाँ और उनका फ़कीर ठोकरें खाता कहाँ कहाँ। सुभान अल्लाह। तो बढ़ूंगी एक और नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब शगुफ्ता। बिला ताख़ीर चाहूँगी कि नाज़रीन जो हमारे इंतज़ार में हैं आपकी आवाज़ में एक और नात सुनना चाहते हैं। छोड़ फिक्र दुनिया क्या बात है, की, माशाल्लाह फ़ौरन पिक किया आपने, क्या बात है। चल मदीने चलते वाह वाह वाह। हैं, छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं, मुस्तफ़ा गुलामों की, मेरे मुस्तफ़ा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं, छोड़ फिक्र दुनिया की। और रहमतों की चादर के सर पे साए रहते हैं, रहमतों की चादर के सर पे साए रहते हैं, मुस्तफ़ा के दीवाने, मेरे मुस्तफ़ा के दीवाने, घर से जब निकलते हैं, मुस्तफ़ा के दीवाने, घर से जब निकलते हैं, छोड़ फिक्र दुनिया की। और सिर्फ सारी दुनिया में वो ही कुचाए अहमद, सिर्फ सारी दुनिया में वो ही कुचाए अहमद, जिस जगह पे हम जैसे खोटे सिक्के चलते हैं, जिस जगह पे हम जैसे खोटे सिक्के चलते हैं, मुस्तफ़ा गुलामों की, मेरे मुस्तफ़ा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं, छोड़ फिक्र दुनिया की। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह एक माहौल सा बन गया। और चाहूँगी कि इसी माहौल को हम मज़ीद बढ़ाएं और ये कैफियत ख़त्म ना हो, उसी कैफियत में हम डूबे रहें। एक और नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कर दीजिए। हुजूर अपने करम के हिसार में रखना, हुजूर अपने करम के हिसार में रखना, दयारे नूर के कुर्बो जवार में रखना। और जियो तो गुंबद हज़रा के साए में आका, क्या बात है, बहुत खूब। जियो तो गुंबद हज़रा के साए में आका, जो मर भी जाऊं तो अपने दयार में रखना, जो मर भी जाऊं तो अपने दयार में रखना। और ये सना खानों की तरफ से हम, मेरी और आपकी तरफ से एक सदा है, जब आप अपने गुलामों
ہمیں بھی شاہ مدینہ شمار میں رکھنا، ہمیں بھی شاہ مدینہ شمار میں رکھنا، حضور اپنے کرم کے حصار میں رکھنا، دیار نور کے قرب و جوار میں رکھنا۔ آمین ثم آمین۔ اپنے دیار کے قرب و جوار میں رکھنا، اور کیا ہی خوش نصیب ہیں وہ جو مدینے کے مقامی ہیں اور جو دن رات مدینے کی فضاؤں میں سانس لیتے ہیں۔ اور شگفتہ عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں، میں چاہوں گی کہ ان کی موجودگی کا ہم جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اٹھائیں، اور ان کی آواز میں ہم کلام پروگرام میں مزید شامل کریں گے۔ شگفتہ آپ کی جانب سے میں چاہوں گی آخری کلام پروگرام میں شامل کر دیں آپ مختصر۔ بگڑی بناؤ مکی مدنی، در پہ بلاؤ مکی مدنی، بگڑی بناؤ سب کی بگڑی بناؤ مکی مدنی، در پہ بلاؤ مکی مدنی، محشر میں ہو لب پہ میرے، محشر میں ہو لب پہ میرے، مجھ کو بچاؤ آقا مجھ کو بچاؤ مکی مدنی، در پہ بلاؤ مکی مدنی، بگڑی بناؤ مکی مدنی، در پہ بلاؤ مکی مدنی، اور گنبد خضرا کے سائے تلے آقا سائے تلے، گنبد خضرا کے سائے تلے، مجھ کو سلاؤ ہم کو سلاؤ مکی مدنی، در پہ بلاؤ مکی مدنی، بگڑی بناؤ سب کی بگڑی بناؤ مکی مدنی، در پہ بلاؤ مکی مدنی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، بہت لطف آیا، اور ماشاءاللہ آپ کی آواز میں بڑے اچھے کلام سنے، اور آپ کی دعا اللہ پاک ہم سب کے حق میں قبول فرمائے۔ اور آپ نے بات ایسی چھیڑ دی نا کہ چھوڑ فکری دنیا کی، اور پھر آپ نے اس کو مکمل کر دیا ماشاءاللہ۔ اور یہ دعا ہم سب کی جانب سے اللہ کی بارگاہ میں، کہ کہتے ہیں کہ دعا مانگنا چاہیے، ہمارا کام تو دعا مانگنا ہے، اور کس طرح کیسے یہ قبول ہوتی ہے، جیسے کہ سعدیہ کاظمی اور میں ہمارا ساتھ رہا، ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، اور ماشاءاللہ ہم کو ساتھ وہاں کی حاضری نصیب ہوئی، تو کہتے ہیں کہ دعائیں ضرور مانگنی چاہیے، وہ کیسے قبول ہوں گی یہ تو اللہ کا کام ہے، تو انشاءاللہ میرا یقین ہے ضرور حاضری انشاءاللہ ہوگی۔ پروگرام میں تشریف لائیں، آپ کی آمد کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں۔ تو ناظرین یہ تھا میرا آج کا پروگرام، اور آج کے اس پروگرام میں میرا اور آپ کا ساتھ بس یہیں تک، انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں ایک اور مہمان ثنا خان کے ساتھ حاضر ہو جاؤں گی، تب تک کے لیے اپنی میزبان سحر اعظم کو دیجیے گا اجازت۔ پروگرام کا اختتام حسب معمول نعت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہی کرنے کی سعادت حاصل کروں گی۔ میں چپ کھڑا ہوا ہوں دربار مصطفیٰ میں چپ کھڑا ہوا ہوں دربار مصطفیٰ میں چپ کھڑا دربار
دربار مصطفیٰ میں آنکھوں سے بولتا ہوں، دربار مصطفیٰ میں مرنے کے بعد میرے پوچھے کوئی تو کہنا، مرنے کے بعد میرے پوچھے کوئی تو کہنا، وہ نعت پڑھ رہا ہے دربار مصطفیٰ میں، وہ نعت پڑھ رہا ہے دربار مصطفیٰ میں، آنکھوں سے بولتا ہوں، دربار مصطفیٰ میں آنسو ندامتوں کے ہیں چشم تر سے جاری، آنسو ندامتوں کے ہیں چشم تر سے جاری، چھپ چھپ کے رو رہا ہوں دربار مصطفیٰ میں، چھپ چھپ کے رو رہا ہوں دربار مصطفیٰ میں، آنکھوں سے بولتا ہوں، آنکھوں سے بولتا ہوں، آنکھوں سے بولتا ہوں دربار مصطفیٰ میں۔